अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवाहिद भाई और दोस्त और बुज़ुर्गों, एक तरफ शिया उलमा और उनके अवाम, दूसरी तरफ बरेलवी उलमा और उनके अवाम, तीसरी तरफ उलमा देवबंद और उनकी अवाम। अब थोड़ा तज्जिया करते हैं, तवज्जो और गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं कि जब भी रबीउल अव्वल का महीना आता है या मुहर्रम का महीना आता है तो ऐसे ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं जिसको बरेलवी उलमा भी नाजायज़ कहते हैं, शिया उलमा भी नाजायज़ कहते हैं। मिसाल के तौर पर इस साल हुआ, हर साल भी होता है, मुख्तलिफ वाक़यात होते हैं। इस साल अजीब वाक़या हुआ कि एक नौजवान लड़की को हूर बनाकर रबीउल अव्वल के महीने में हूर बनाकर गाड़ी के ऊपर बिठाकर उसको पेश किया गया। ये मर्दान में वाक़या हुआ या मुल्तान में हुआ, बहरहाल कहीं का वाक़या है, पाकिस्तान का वाक़या है, सबको पता है, सबने देखा। अब ये जायज़ है, किसी भी बरेलवी आलिम से पूछें, मुस्तनद आलिम हो, ऐसे रोड पे चलने वाला ना हो, मुस्तनद आलिम से पूछें ये काम जायज़ है, यकीनन वो बोलेगा ना जायज़ है। या किसी भी मदरसे में चले जाएं, कराची से लेकर कश्मीर तक जो भी बरेलवी मकतबा फ़िक्र के मदारिस हैं, उनसे जाकर पूछें कि ये काम सही है जो ये हुआ, लड़की को गैर मुहर्रम लड़की को ऐसे ही बिठाया गया और तमाशा बनाया गया उसका, और लोग उसको शहवत भरी नज़रों से देखते रहे और वो हूर बन के बैठी रही। ये इस्लाम के नाम पर हुआ और बरेलवी मकतबा फ़िक्र के लोगों ने किया, सही है ये, यकीनन यही फतवा आएगा कि नाजायज़ है, गलत है। लेकिन हुआ है और बरेलियत के नाम पर हुआ है और रबीउल अव्वल में हुआ है। इसी तरह हर साल वीडियोज़ आती हैं कि रबीउल अव्वल का महीना आता है तो नौजवान नाचते हैं। इस्लाम के अंदर नाचना जायज़ है? कोई भी बरेलवी आलिम बता दे मुझे, सब कहेंगे नाजायज़ है। किसी फतवे के अंदर मौजूद हो कि भाई रबीउल अव्वल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है लिहाजा नाचो, सब कहेंगे नाजायज़ है। तो फिर ये हुआ है, होता है, होता हुआ आ रहा है और बरेलियत के नाम पर हो रहा है। क्यों हो रहा है ये? क्यों आप आवाज़ नहीं उठाते? क्यों आप इसको रोकते नहीं हो? इसी तरह मुहर्रमुल हराम का महीना आता है तो उसमें भी ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं हर साल कि अलयाज़ुबिल्लाह अलयाज़ुबिल्लाह। मिसाल दे दूं कि हर साल ऐसा होता है कि मुख्तलिफ़ जगहों पर जुलूस जमा होते हैं और फिर वो कमीज़ें उतार कर लोग मातम करते हैं। अब मुझे बताओ कहाँ ये ज़िक्र है कि कमीज़ उतार कर एक शलवार के अंदर आप मातम करो? बसा औकात तो वो मातम में इतने मगन हो जाते हैं, इतने मगन हो जाते हैं, उनकी शलवार उतर जाती है, इनको पता भी नहीं चलता। अब ये कौन सा इस्लाम है? किस इस्लाम से ये ताल्लुक़ है कि भाई कमीज़ उतार कर इबादत करो, आप मातम करो? तो मेरे ख्याल में कोई भी मुस्तनद आलिम होगा शियों का तो वो इसको जायज़ तो करार नहीं देगा। मैंने यूट्यूब पर सर्च किया, मैंने देखने की कोशिश की कि अगर कोई आलिम ये जो छुरियाँ मारते हैं, नंगी पीट करके उसके ऊपर छुरियाँ मारते हैं और कैंचियाँ मारते हैं और अपना खंजर चलाते हैं, ये जायज़ है ना जायज़ है? किसी भी आलिम की एक भी वीडियो यूट्यूब पर मौजूद नहीं है कि भाई खंजर लगाओ या छुरियाँ अपने आप पर चलाओ। ज़्यादा कहते हैं कि भाई मातम जायज़ है, बस यूँ करो, सीना ज़नी करो, सीने को कूटो मारो, बस इतने को तो वो जायज़ कहते हैं। लेकिन ऐसा करना कि कमीज़ उतार देना, फिर उस पर चाकू चलाना, छुरियाँ चलाना, अपने आप को लहूलुहान कर देना और ये जो खून था वो बिल्कुल ज़ाया हो जाए, ख़राब हो जाए, गुम हो जाए ज़मीन के अंदर, कोई भी जायज़ नहीं कहता। लेकिन ये हो रहा है, सालों से होता हुआ आ रहा है। मैं सवाल ये कह रहा हूँ कि शिया उलमा इस मामले के ऊपर ज़बान क्यों नहीं उठाते कि भाई हम एक अमल को नाजायज़ कहते हैं लेकिन हर साल हमारे ही नाम पर हो रहा है, मुहर्रम में हो रहा है? ख्याल करना चाहिए, नहीं होता। इसी तरह मुहर्रमुल हराम में ख़वातीन के जुलूस निकलते हैं, वो ख़वातीन के सरों पर दुपट्टा नहीं होता, उन ख़वातीन के गलों में दुपट्टा नहीं होता, वो ख़वातीन के सीने यहाँ से खुले हुए होते हैं और ऐसे समझो कि वो बरहना होती हैं और लोगों को अपनी तरफ माइल करने वाली होती हैं। और ये इस्लाम के नाम पर हो रहा है, दीन मुहम्मदी के नाम पे हो रहा है, मोहब्बत अहले बैत के नाम पर हो रहा है। मुझे बताओ कोई भी संजीदा ज़ाकिर हो, आलिम हो शियों का, वो इसको जायज़ करार देगा?
کہ ہاں بھائی اور خواتین نکلیں ان کا سینہ کھلا ہوا ہو اور سینے کو پیٹتی جائیں اور پھر ان کا سینہ جو ہے وہ لال ہوتا جائے اور لوگ اس کو دیکھتے رہیں، یہ صحیح ہے؟ کوئی ذاکر کوئی عالم، کوئی ان کا مستند عالم و مجتہد اس کو یہ جائز قرار دے گا؟ ان کو نہیں دے گا۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ شاید کسی مدرسے میں بھی چلے جائیں شیعوں کے اور ان سے پوچھیں کہ بھئی فتویٰ دو کہ عورت محرم الحرام میں اہل بیت اطہار کے نام لے کر اور پھر اپنے گریبان کو کھول کر اور سروں سے دوپٹے اتار کر جلوسوں میں جاتی ہیں، یہ جائز ہے ناجائز ہے؟ میرا خیال ہے کہ کوئی بھی جائز نہیں کہے گا اس کو۔ جب جائز نہیں کہے گا، نہیں کہتا، تو پھر یہ ہو رہا ہے شیعت کے نام پہ ہو رہا ہے، محرم الحرام میں ہو رہا ہے اور مقدس ہستیوں کا نام لے لے کر ہو رہا ہے۔ آپ آواز کیوں نہیں اٹھاتے کہ یہ کام نہ ہو؟ نہ کرو بھائی، ہماری شیعت خوار ہو رہی ہے۔ کوئی بھی ذاکر اس کے خلاف آواز نہیں اٹھاتا، کیوں؟ میرا خیال ہے کہ اگر کوئی اتفاقی باتیں ہمارے درمیان میں ہیں تو اس پر تو عمل کرنا چاہیے۔ دیوبندی بھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ عبادت نہیں ہے کہ ننگی پیٹ کر کے اپنے آپ کو چھرے مارو، چاقو مارو۔ شیعہ بھی کہتے ہیں کہ یہ عبادت نہیں ہے، بریلوی بھی کہتے ہیں یہ عبادت نہیں ہے، تو نہیں کرنی چاہیے۔ علماء کو آگے آنا چاہیے اور کردار ادا کرنا چاہیے اور اس کو ختم کرنا چاہیے۔ اسی طرح خواتین جو باہر نکلتی ہیں اور بے پردہ ہو کر نکلتی ہیں اور پھر اپنے آپ سینے کو کھول کے نکلتی ہیں اور چہرے پر اور سر پہ دوپٹہ نہیں لے کر نکلتی ہیں، یہ تو شیعہ بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، بریلوی بھی کہتے ہیں، سب کہتے ہیں بھائی یہ جائز نہیں ہے، غلط کام ہے۔ تو پھر شیعوں کو آگے آنا چاہیے اور اس بات کو روکنا چاہیے۔ اسی طرح بریلوی بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، شیعہ بھی کہتے ہیں ناچنا جائز نہیں ہے۔ تو ربیع الاول کے اندر جو ناچا جاتا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے۔ یا جو اس لڑکی کو، بچی کو، بیچاری کو حور بنا کر بٹھایا گیا گاڑی کی چھت پر، یہ ناجائز ہے، یہ بریلوی بھی کہیں گے، شیعہ بھی کہیں گے، اہل حدیث بھی کہیں گے، سب کہیں گے ناجائز ہے۔ تو پھر بات اٹھانی چاہیے، اس کو ختم کرنا چاہیے، اس کام کو طول نہیں دینا چاہیے۔ لیکن پھر بھی ہو رہا ہے، کوئی سامنے نہیں آ رہا۔ محنت کرنی پڑے گی علماء کرام کو کہ ہمارے درمیان میں اگر کوئی اتفاقی بات ہے تو اس کے خلاف آپ آواز اٹھائیں۔ میں علماء دیوبند کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ان کے درمیان میں کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جو اتفاقی طور پر سب ناجائز کہتے ہوں۔ وجہ اس کی کیا پتہ ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ شیعہ علماء اور بریلوی علماء انہوں نے اپنی عوام کو ایسے ہی چھوڑ دیا ہے، جو چاہے کرو، شیعت کے نام پر کرو، بریلویت کے نام پر کرو، جو چاہے کرو۔ قیادت ان کی علماء نے نہیں سنبھالی، لیکن دیوبندی علماء ہیں، انہوں نے اپنے عوام کی قیادت سنبھالی ہے۔ اس لیے یہاں ایسے واقعات ہوتے ہی نہیں ہیں کہ کبھی خواتین نکلے دیوبندیوں کی اور پھر وہ ایسے اٹھ پٹانگ کام کریں جو شریعت کے خلاف ہو، یا عوام نکلے دیوبندیوں کی اور ایسے اٹھ پٹانگ کام کریں جو شریعت کے خلاف ہو، جس کو شیعہ اور بریلوی بھی غلط سمجھتے ہوں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ دیوبندی علماء نے اپنی عوام کی قیادت کی ہے، ان کو سنبھالا ہے، لیکن شیعوں نے بھی نہیں سنبھالا، بریلویوں نے بھی نہیں سنبھالا۔ میں شیعہ علماء سے بھی کہوں گا، بریلوی علماء سے بھی کہوں گا کہ باہر نکلو، اپنی عوام کو سنبھالو، ان کی قیادت کرو، ان کو ان کاموں سے روکو جو آپ کے ہاں بھی ناجائز ہے۔ اسلام کا تو دور دور سے اس کا واسطہ نہیں ہے۔ گزارش میری یہ تھی کہ علماء کو کردار ادا کرنا چاہیے ان کاموں کے درمیان میں جو کام ہم سب کے درمیان میں متفق علیہ ہے، یہ ناجائز ہے، اس کو چھوڑنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ علماء کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ ایمان کی زندگی، ایمان پر موت نصیب فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔